पता नहीं लोग गोरी लड़कियां कैसे पटा लेते हैं। मैं तो जैसे ही फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजता हूँ, आगे से ऑनलाइन कमाने की नसीहतें शुरू कर देती हैं। सवाइफ ने हिजड़े से पूछा, महीने का कितना कमा लेते हो? हिजड़ा, बस यही कोई 20-25 हज़ार। और तुम? तवाइफ, 2-2.5 लाख। हिजड़ा हैरानी और शर्मिंदगी से बोला, बाजी, ਤੁਹਾਡੀ दुकान भी ते फ्रंट ते हैगी है ना। डॉक्टर ने मरीज से कहा, यह दवा खाने के बाद दूध लाजमी पी लेना। मरीज, डॉक्टर साहब, सज्जा या खब्बा? किसी उम्र रसीदा शख्स की शादी नौजवान लड़की से हो गई। पहली रात को बाबे ने लालटेन अपने नौजवान मुलाजम को पकड़ाई और खुद हकूक़े ज़ौजियत अदा करने की नाकाम कोशिश में मसरूफ़ हो गया। काफ़ी देर गुजरने के बाद जब तनाव, अकड़ाव और बहाव में नाकाम रहा, तो नौजवान बीवी ने कहा, एक बार लालटेन खुद पकड़ कर देखें। बाबे ने लालटेन खुद पकड़ी और नौजवान मुलाजम को मैदान में उतार दिया। अगले ही लम्हे नौजवान बीवी की चीखें और टांगे एक साथ फिजा में बुलंद हुईं और काफ़ी देर तक बुलंद रहीं। जब नौजवान फारग हुआ तो बाबे ने कहा, ओए बहनचोद, कुछ सिख मेरे कोलो, इंज लालटेन फड़ी दिए। क्लिनिक में दाखिल होके औरत फर्श पर बैठी हुए बोली, डॉक्टर साहब, मेरी हालत बहुत ख़राब है। डॉक्टर हैरानी से, आप ऊपर बैठे ना। औरत तकलीफ से, डॉक्टर साहब, ऊपर बैठ बैठ कर तो हालत ख़राब हुई है। ऑफिस में दोस्त ने दूसरे दोस्त से पूछा, यार आज तुम्हारे मोबाइल पर बहुत लव यू के मैसेजेस आ रहे हैं, खैर तो है ना? दोस्त ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, वो आज गलती नाल तेरी भाभी दा मोबाइल चुक लियांदा वा। एक बुजुर्ग बस में सवार हुए तो कंडक्टर ने कहा, बाबा जी आगे चले जाएं। आगे पहुंचे तो ड्राइवर ने कहा, बाबा जी आप पीछे चले जाएं। पीछे से कंडक्टर गुस्से से बोला, बाबा जी आगे जाएं आगे। बाबा जी चलती बस में चलते हुए आगे पहुंचे तो ड्राइवर ने बैक मिरर से देखते ही कहा, बुजुर्गों पीछे जाएं पीछे। बाबा जी ने एक नज़र कंडक्टर को देखा और एक नज़र ड्राइवर को देखकर बोले, ओए बगैर तो जे मैं टुर के ही जाना सी ते बस ते मैं एम्बुलेंस चढ़िया। सर्दियों की रात थी, बिजली बंद थी। गांव में एक घर के दरवाजे पर दस्तक हुई। अंदर से औरत ने पूछा, कौन? जवाबन एक मर्द बोला, तुम्हारा खामंद बूटा। औरत घबरा कर बोली, हाय मैं मर गई, फिर अंदर कौन है? एक शख्स कागज पर कुछ लिख रहा था। दोस्त ने पूछा, यार क्या लिख रहे हो? दोस्त बोला, यार मैं अपने आप को खत लिख रहा हूँ। दूसरा दोस्त मुस्कुराते हुए, खत में अपने आप को क्या लिख रहे हो? पहला दोस्त, ओए बेवकूफ आदमी, जब खत मुझे मिलेगा तो तब ही पता चलेगा ना इसमें क्या लिखा है। कदीम नवादरा जमा करने की शौकीन एक खातून ने देखा कि एक शख्स अपनी दुकान के काउंटर पर बिल्ली को जिस प्याले में दूध पिला रहा है, उस चीनी के कदीम प्याले की कीमत $30,000 से कम नहीं। खातून ने सोचा कि शायद ये शख्स उस प्याले की कीमत से ना वाकफ है। उस खातून ने बेहद चालाकी से काम लेते हुए कहा, जनाब, क्या आप ये बिल्ली फरोख्त करना पसंद करेंगे? तो शख्स ने कहा, ये मेरी पालतू बिल्ली है, फिर भी अगर आपको ये इतनी ही पसंद है तो $50 में खरीद लीजिए। खातून ने फौरन $50 निकालकर उस शख्स को दिए और बिल्ली खरीद ली। लेकिन जाते जाते उस दुकानदार से कहा, मेरा ख्याल है कि अब ये प्याला आपके किसी काम का नहीं रहा, बराए करम इसे भी मुझे दे दीजिए, मैं इस प्याले में बिल्ली को दूध पिलाया करूंगी। दुकानदार ने कहा, मोहतरमा, मैं आपको ये प्याला नहीं दे सकता क्योंकि इस प्याले को दिखाकर अब तक 300 बिल्लियां फरोख्त कर चुका हूँ। हुकूमत ने ऐलान किया कि जिसके 12 बच्चे होंगे उसे 2 मुरब्बा ज़मीन मिलेगी। एक साहब डरते डरते अपनी बेगम से बोले, देखो बेगम, 7 बच्चे हमारे हैं, 4 बच्चे मेरी दूसरी बीवी से हैं जो मैंने तुमसे छुपा के रखे हैं, और एक बच्चा और भी है जो किसी कानून की किताब में जाहिर नहीं किया गया। अगर तुम तामुन करो तो हमें भी 2 मुरब्बा मिल सकते हैं। बेगम की इजाज़त मिलने पर शाम को वो साही 5 बच्चे इकट्ठे करके ले आए। जब फाइनल गिनती की गई तो अपने बच्चों में से 4 कम थे। बेगम से पूछा, हमारे 4 बच्चे किधर गए? बेगम ने जवाब दिया, जिन जिन के थे वो ले गए। ऑफिस से थकी हारी खातून छुट्टी के बाद घर जाने के लिए बस में सवार हुई। सीट पर बैठकर आंखें मूंद कर थोड़ा सा रिलैक्स करने की कोशिश करने लगी। अभी बस चली ही थी
کہ اگلی قطار میں بیٹھے ایک صاحب نے اپنا موبائل نکالا اور اونچی آواز میں گفتگو شروع کر دی۔ ان کی گفتگو کچھ اس طرح سے تھی: جان، میں غفور بول رہا ہوں، بس میں بیٹھ گیا ہوں اور گھر ہی آ رہا ہوں۔ ہاں ہاں، مجھے پتا ہے کہ 7 بج رہے ہیں، 5 نہیں، بس ذرا آفس میں کام زیادہ تھا اس لیے دیر ہو گئی۔ نہیں جان، میں شبنم کے ساتھ نہیں تھا، میں تو باس کے ساتھ میٹنگ میں تھا۔ نہیں جان، صرف تم ہی میری زندگی میں ہو، ہاں قسم سے۔ اس اونچی آواز میں مسلسل گفتگو سے خاتون کا سارا ریلیکس کرنے کا پروگرام غارت ہو چکا تھا اور وہ بہت ان ایزی محسوس کر رہی تھی۔ کافی دیر بعد تک جب یہ سلسلہ جاری رہا تو خاتون کی ہمت جواب دے گئی۔ وہ اٹھی اور فون کے پاس جا کر زور سے بولی: غفور ڈارلنگ، فون بند کرو، بس بہت ہو چکا۔ اس پاگل عورت کو کتنی صفائیاں دو گے؟ اب غفور صاحب ہسپتال سے واپس آ چکے ہیں، لیکن پبلک مقامات پر انہوں نے موبائل کا استعمال مکمل طور پر بند کر دیا ہے۔ بیوی نے پیار سے شوہر کا سر دباتے ہوئے پوچھا: اب تو میں روز روز آپ کا سر دباتی ہوں، شادی سے پہلے کون دباتا تھا؟ شوہر نے جواب دیا: شادی سے پہلے کبھی سر درد ہوا ہی نہیں تھا۔ موت کے فرشتے نے آ کر جب بابا جی کو بتایا کہ میں تمہاری جان لینے آیا ہوں تو بابا جی مسکرائے اور ساتھ میں بیٹھی ہوئی بیوی کی طرف اشارہ کر کے بولے: یہ بیٹھی ہے، لے جاؤ۔ آدمی: گرو جی، مجھے بتائیے کہ میں کس طرح اپنے اندر جھانکوں، کس طرح اپنی خرابیاں ڈھونڈوں؟ گرو جی: بیٹا بہت آسان ہے، شادی کر لے، تمہاری بیوی نہ صرف تمہاری بلکہ تمہارے پورے خاندان کی خرابیاں اتنا گنوائے گی کہ تمہیں یاد ہو جائیں گی۔ شادی کے بعد ایک سادہ آدمی اور ایک اردو دان کی ملاقات ہوئی۔ دونوں بغل گیر ہوئے اور ایک دوسرے کی شادی شدہ زندگی کا حال پوچھنے لگے۔ سناؤ، کیسا گزر رہا ہے لائف؟ سادہ آدمی نے پوچھا۔ اردو دان کا جواب: الحمدللہ سب فٹ ہے، آپس میں بہت انڈرسٹینڈنگ ہے، صبح ہم دونوں مل کر ناشتہ بناتے ہیں، پھر باتوں باتوں میں برتن دھو لیتے ہیں، پھر پیار پیار سے مل بانٹ کر کپڑے دھو لیتے ہیں، کبھی وہ کسی خاص ڈش کی فرمائش کر دیتی ہے اور کبھی میں اپنی مرضی سے کچھ پکا لیتا ہوں، اور ماشاءاللہ میری بیوی بہت صفائی پسند ہے، بس اسی وجہ سے گھر کی صفائی ستھرائی میری ذمہ داری ہے۔ اردو دان نے پوچھا: ہاں بھائی، تم سناؤ، تمہاری زندگی کیسی گزر رہی ہے؟ سادہ آدمی بولا: اوے یارا، ذلت تو ہمارا بھی اتنا ہی ہو رہا ہے جتنا تمہارا ہو رہا، لیکن ہمارا اردو اتنا مزے کا نہیں۔ ایک آدمی فش فارم میں کانٹا لگا کر بیٹھا ہوا تھا۔ گارڈ نے دیکھا تو وہ بھاگتا ہوا اس کے پاس پہنچا اور کہا: یہاں سے مچھلیاں پکڑنا منع ہے، چلو نکلو یہاں سے۔ اس آدمی نے معذرت کی اور کانٹا پانی سے باہر نکالا جس کے ساتھ بینگن لگا ہوا تھا۔ گارڈ نے بہت حیرت زدہ ہو کر آدمی سے پوچھا: تم بینگن لگا کر مچھلیاں پکڑ رہے ہو؟ آدمی نے معصومیت سے کہا: جی ہاں۔ گارڈ نے طنزیہ کہا: چلو ٹھیک ہے، تو پکڑ لو مچھلیاں۔ اس آدمی نے کانٹا لگایا اور بیٹھ گیا۔ 2 گھنٹے بعد گارڈ کو وہ آدمی 1 درجن مچھلیوں کے ساتھ باہر جاتا نظر آیا۔ گارڈ نے حیران ہو کر پوچھا: تم نے یہ مچھلیاں بینگن لگا کر پکڑی ہیں؟ تو آدمی نے جواب دیا: نہیں جی، وہ بینگن تو تمہارے لیے تھا۔ محترم ناظرین، اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو ہمارے اس چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیجئے تاکہ آپ کو اس طرح کی اور مزاحیہ ویڈیوز فوری اور بروقت ملتی رہیں۔